अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह जी। आज हमारे ह्यूस्टन में वेदर बहुत ठंड है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि इतना वैसे वाली ठंड नहीं है जो ख़तरनाक वाली ठंड थी। लेकिन सारा दिन बारिश है तो काफ़ी वो होता है ना कि सैड सैड सा लगता है। तो बल्कि पकौड़े बनाने वाला मौसम है, वैसे वाला लग रहा है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला जी आसानियाँ करे। पाकिस्तान में भी आजकल सर्दियाँ हैं। यहाँ पे भी पता है ह्यूस्टन का वेदर बिल्कुल पाकिस्तान की तरह का होता है। वैसे ही गर्मी होती है, वैसे ही सर्दी होती है। और ऐसे या मतलब पाकिस्तान से जब यहाँ पे आए ना तो इतना मुश्किल नहीं लगता, क्योंकि बिल्कुल वैसे ही। और फिर मज़े की बात है कि पाकिस्तानी भी वैसे ही हैं। पूरा पूरा एरिया पाकिस्तानियों का है, मतलब अपने मिस नहीं करते लोग यहाँ पे आके, क्योंकि बहुत से लोग हैं यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह। तो जनाब आइए हम अपनी क्लास की तरफ आते हैं। सबसे पहले तो साबिकुन अव्वलून, आप लोगों को अभी फेसबुक में भी आ रहे हैं, आप लोग 120 इधर हैं और यूट्यूब में 172 हैं। आते रहोगे आप लोग। अल्लाह सुब्हानहू तआला जी आपका आना कबूल करे, हमारा पढ़ाना कबूल करे, मेरा पढ़ाना कबूल करे। आमीन सुमा आमीन। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे वक्त में बरकतें डाल दे। मैं कई दफ़ा सोची थी, आज क्लास से पहले मैं बैठी हुई थी तो आई वाज थिंकिंग कि देखें ये वक्त तो कहीं भी लग सकता था ना। घर में भी टीवी के आगे बैठे हुए, कई दफ़ा रात को यही होता है कि लेटे लेटे टीवी देख रहे होते हैं। ये अल्लाह का कितना बड़ा एहसान है हम पे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये वक्त को अपने लिए लगवा दिया, क्योंकि इजाज़त तो अल्लाह की होती है, तौफीक तो अल्लाह की तरफ से मिलती है ना। तो ये बड़ी बात होती है। छोटी छोटी चीज़ों को जब हम सोचते हैं कि ये तौफीक अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने उन्हीं बंदों को देता है जो चाहता है। मैं बार बार वही बात कहती हूँ ना कि अल्लाहु यहदी मन अनाब, कि अल्लाह उसको हदायत देता है जो रुजू करता है, जो कोशिश करता है। जो कोशिश ही नहीं करता उसको तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हदायत नहीं ना देते। ऐसे अल्लाह चाहे तो किसी को भी दे दे, लेकिन जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ख़ुद कुरान में फरमाया उसी के मुताबिक ये बात मैं कह रही थी। क्योंकि आज की क्लास में भी इंशाल्लाह हम देखेंगे कि मोमिन की शान, अल्लाह अकबर। देखें, अल्लाह से ना दुआ मांगा करें कि या पाक परवरदिगार मुझे पक्का सच्चा मोमिन बना दे। और वो कोई मुश्किल नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है। ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ना और उस पे कायम हो जाना, कायम होने की कोशिश करना। फिर वही कहूँगी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला, देखिए हम इंसान हैं, गलतियाँ कर जाते हैं, गुनाहगार हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला को वो लोग बहुत पसंद होते हैं जो वापस पलटने वाले होते हैं ना, तौबा करने वाले होते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला की राह में जब हम कलमा पढ़ लेते हैं, फिर उस पर कायम होने की कोशिश करते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाल्लाह आसानियाँ कर देंगे। और फिर जब हम मोमिन में, देखिए वही बात होती है ना, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अम्वालहुम बिअन्ना लहुमुल जन्नह, कि मोमिन कौन होता है जिसने अपनी जान और अपना माल अल्लाह के लिए बेच दिया, राइट। तो क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको क्या अजर देंगे, ना सिर्फ क़यामत में, दुनिया में भी। और आज की क्लास में हम यही देखेंगे। यूजुअली हमें ये होता है कि अच्छा हम ये नेक काम कर रहे हैं, क़यामत में हमें जाके हिसाब किताब के दिन में इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला हम इसका अजर देंगे। लेकिन आप बिलीव करें, दुनिया में भी उतने ही अजर मिल रहे होते हैं। बस वहाँ की ज़िंदगी जो है वो ख़त्म ना होने वाली, क्योंकि मौत को भी मौत आ जानी है। दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ज़िंदगी को कुछ वक्त दिया हुआ है कि बस इतने वक्त है, तो उसमें भी अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी रहमतें, अपने करम, अपनी बरकतें नाजिल करते हैं। मांगा करे बरकतों को, क्योंकि पता है मिल जाती हैं चीज़ें, पैसा भी मिल जाता है। आप जितनी मेहनत करोगे, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कह दिया ना, काफिर भी है जो अल्लाह को नहीं मानता, जो मेहनत करेगा उसको इस दुनिया में मिलेगा, ये असूल है दुनिया का। लेकिन बरकत जो होती है ना, वो मोमिन के लिए है। वही जो आपके पास अगर 100 रुपया है तो 100 में इतनी बरकत डल जाएगी कि आपकी 100 चीज़ें पूरी हो जाएंगी। और अगर उसमें बरकत ही नहीं रहेगी ना, तो मिलियंस भी बीमारियों पे लग जाएंगे, मिलियंस भी
प्रॉब्लम्स में लग जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, धोखे में लग जाएंगे जाके। बरकत मांगा करे अल्लाह से, सेहत में बरकत, ज़िंदगी में बरकत, माल में बरकत, औलाद में बरकत, हर चीज़ में अल्लाह से बरकत मांगा करे। अब मैं आपके सामने एक हदीस रखती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अभी आप फेसबुक एंड यूट्यूब में बराबर जा रहे हैं। फेसबुक पे 314 है अभी लाइव जो देख रहे हैं फेसबुक में, और यहाँ पे 344 हैं। तो एंड में आप लोग फिर ज़्यादा हो जाते हैं। मुझे यही होता है कि बस मैं जब आपके साथ हदीस शेयर करूँ तो एटलीस्ट आप लोग सारे क्लास में आ जाया करो। मेरे तमाम स्टूडेंट, मैं आपको बार बार जब ये कहती हूँ कि आप लोग ये लाइव क्लास ज़रूर लिया करें, क्योंकि आप लोग जो पढ़ रहे हैं ना अभी 4th पारे पे इंशाल्लाह आप लोग आ गए हैं, तो फिर आसानी ये हो जाती है आप लोगों के लिए कि एग्जैक्टली सेम तरह की आयात जो है आप अपने सबक में पढ़ते हैं, जो स्टूडेंट इवन सूरत अल बकरा में है। तो यू विल बी अमेज्ड कि 12वें पारे में भी अल्लाह सुब्हानहू तआला उसी चीज़ को डिफरेंट एंगल से, थोड़ी मोर डिटेल से, थोड़े मोर अहकामात बता के, थोड़े मोर सबक समझा के हमें बताते हैं। तो फिर अंडरस्टैंडिंग बहुत ह्यूज हो जाती है। तो इसलिए ज़रूरी होता है कि आप लोग ये क्लास भी लिया करें, क्योंकि ये थोड़ी डिटेल होती है। वो जो आपकी रेगुलर क्लास होती है उसमें मुझे ये कोशिश होती है कि आप लोगों को 15 मिनट्स में आपका कंप्लीट कर दिया करूं, ताकि आप लोगों को फिर उसके नोट्स बनाने, याद करने में थोड़ा सा टाइम और भी लग जाता है। फिर आप डिफरेंट क्लासेस में भी हो। तो इंशाल्लाह इसी तरह से देखें, वक्त लगना कहाँ पे है। ये पता है डिप्रेशन ज़िंदगियों में क्यों होते हैं? क्योंकि जब मकसद नहीं होते हैं ज़िंदगियों के, जब हम बड़े हो जाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल जॉब करते थे, एक मकसद था ना, तो भाग रहे थे। मैं दुनिया की बात अभी कर रही हूँ। भाग रहे थे, सुबह सुबह उठते थे, तैयार होते थे, ज़िंदगी चल रही थी। तो जैसे जॉब ख़त्म हो रही होती है, हम बड़े हो जाते हैं, बच्चों की शादियां हो जाती हैं, तो अचानक हमें ये लगता है कि हमारी मतलब अब मेरा मकसद क्या है। मैं मतलब अकेला हो जाता है बंदा। तो जब मकसद ख़त्म होते हैं ना, तो फिर वो डिप्रेशन होना शुरू हो जाता है। और देखें, कुरान एक ऐसा मकसद है कि इसको जानना, अल्लाह के कलाम को समझना, पढ़ना, किसी उम्र में भी, किसी भी उम्र में आप जब कुरान के साथ जुड़ते हैं ना, वो आपको कभी हुज़न में जाने नहीं देता। अल्लाह सुब्हानहू तआला का वादा है कि अल्लाह अपने बंदों में ना तो खौफ पैदा करेंगे और ना ही उनको हुज़न होगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला का ये रास्ता बड़ा प्यारा है आप लोगों को, इसलिए मैं बार बार सुनाती हूँ, क्योंकि आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह इस रास्ते में हैं, थोड़ी सी मोटिवेशन भी मिल जाती है। और आज की हदीस के बाद तो आपको इतनी मोटिवेशन मिलेगी ना कि आप, वो होता है ना कि पागलों की तरह जब पता होता है कि इतनी खैर है, मतलब फॉर एग्जांपल दुनिया के लिहाज से अगर देखें कि इतना प्रॉफिट है इस काम में, तो बंदा फिर भागता है कि अच्छा मैं भी यहाँ पे इन्वेस्ट कर दूँ। या उसमें ये कोई नहीं है कि किसी के पास 100 रुपया है या मिलियन है, हर कोई इन्वेस्ट कर सकता है। तो पता हो कि इतनी खैर है तो फिर भागेगा ना वहाँ पे इन्वेस्ट करने के लिए। ये हदीस बिल्कुल आपने उसी तरह से समझनी है। इब्न माजा की हदीस है 3932 इब्न माजा। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमर रदी अल्लाह अन बयान करते हैं कि एक दफ़ा वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। जब वो हज कर रहे थे ना, रसूलुल्लाह ने तो अपनी ज़िंदगी में एक ही हज किया था। तो उस वक़्त ये सहाबी जो थे अब्दुल्ला बिन अमर, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे और उन्होंने सुना ये फरमाते हुए कि आपने खाना काबा को जब देखा ना, खाना काबा का तवाफ़ करते हुए, वो लोग जिन्होंने हज और उम्रा किया ना, वो इसको बहुत अच्छे से समझेंगे कि तवाफ़ करते हुए खाना काबा का कह रहे हैं कि ए खाना काबा, मतलब ए अल्लाह का घर, तू कितना पाकीज़ा है, तेरी खुशबू कितनी पाकीज़ा है, तू किस कदर अजीम है, तेरा एहतराम कितना अजीम है। खाना काबा था डेफिनेटली। तो जितनी तारीफ़ हो वो भी कम लगती है ना। तो ये तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे थे ना। तो फिर उसके बाद के अल्फाज पे गौर कीजिए कि रसूलुल्लाह ने कहा कि कसम है उस ज़ात की जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, अल्लाह के यहाँ मोमिन की हुर्मत तेरी हुर्मत से बढ़कर है।
अल्लाह अकबर। यही मैंने शुरू में जो आपको बता रही थी कि अल्लाह की कसम रसूल अल्लाह ने कहा कि जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, कि इस खाना काबा की जो हुर्मत है ना, उससे ज़्यादा हुर्मत उस मोमिन की है जो अल्लाह के सामने सरनुगो हो जाता है। और फिर फरमाया था कि यानी मोमिन के माल और जान की हुर्मत, और ये कि उसके बारे में बदगुमानी रखना भी हराम है। अल्लाह अकबर। तो बस दुआ किया करें कि या अल्लाह मेरा अमल जो भी मैं कोशिश कर रही हूँ, और वल्लाही मुझे आप लोगों के मैसेजेस से जो आप लोग टीचर्स के थ्रू मुझे पहुँचाते हैं, मैं पता है अपना आप छोटा लगना शुरू हो जाता है कि या पाक परवरदिगार, ऐसे ऐसे लोग दुनिया में कहाँ कहाँ बैठे इस सफ़र में चल रहे हैं, रो रहे हैं तेरे आगे, बस एक ही कि ये अल्लाह कबूल कर ले, अल्लाह कबूल कर ले। पहले नहीं समझ आई थी, अब समझ आई है, तो बस अब ये लगता है कि वक्त कम है। अब अल्लाह से ये दुआ करती हूँ कि या पाक परवरदिगार, ना मैं अपनी बात नहीं कर रही हूँ, मैं अभी स्टूडेंट के आपको बता रही हूँ कि वो कहते हैं कि अल्लाह से ये दुआ करती हूँ कि या अल्लाह मुझे ज़िंदगी इतनी देना, क्योंकि अभी अभी तो मैंने शुरू किया है, अभी अभी तो तुझे जानना शुरू किया, अभी अभी तो तेरे रास्ते में चलना शुरू किया, तो या अल्लाह बस इतना टाइम दे देना कि कुछ अमल लेके तेरे सामने हाजिर हो जाऊँ। तो मुझे आई एम श्योर जितने लोग भी जो अल्लाह के रास्ते में चलते हैं ना, यही एक चीज़ हमारे सबके दिलों में होती है, और यही दुआ अल्लाह सुब्हानहू तआला से मांगते हैं। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला तो इतने रहीम है, करीम है। देखिए, अगर बस एक नियत हो जाए और उस पर जम जाए और उसी वक्त मौत आ जाए, एक नमाज भी ना पढ़ी हो उस वक़्त तक, तो फिर भी अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाअल्लाह हमें जन्नतों में दाखिल करेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला के वादे बड़े प्यारे हैं। तो आज इंशाअल्लाह हम करते हैं सूरत हूद की आयत नंबर 39 से अपनी क्लास का आगाज़ करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी, अब हम क्या पढ़े थे कि सूरत हूद में हमने ये पढ़ा था लास्ट टाइम कि नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बारे में पढ़े थे। सूरत हूद को याद रखिएगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ये वो सूरा है। इसके अलावा मेरे ख्याल कुछ और सूरतें भी थी, उनका नाम मैंने आपको पहले मेंशन कर दिए थे, कि जिसने मुझे बूढ़ा कर दिया है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने पूछा था ना, तो उसके जवाब में उन्होंने ये कहा था। तो ये क्यों रसूल अल्लाह ने कहा था? क्योंकि इसके अंदर अहकामात जो थे ना, वो बड़े सख्त थे, क्योंकि पिछली कौमों की बातें अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे थे, और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे थे कि देखो, तुम्हें ये नहीं पता, ये मैं बता रहा हूँ तुम्हें, तुम उस वक़्त वहाँ पे नहीं थे जब ये वाक़यात हो रहे हैं। तो हमें क्या सबक मिलता है? हमें ये सबक मिलता है कि देखें, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पे जो अज़ाब आया था, वो कौन सा अज़ाब था? पानी का अज़ाब था ना। इतना पूरी दुनिया ख़त्म हो गई थी, पूरी दुनिया में जितने इंसान थे, जानवर थे, सब पे वो अज़ाब आया था, है ना। तो फिर हुआ क्या था? खुशखबरी क्या है उसमें? मोमिन के लिए खुशखबरी थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मोमिन को उठा के उस कश्ती में कहा कि सवार हो जाओ, और उनको बचा लिया गया था। आप सोचिए ज़रा, सुनामी आप देखते हैं ना, अभी तो आसान है कि हम लोग मीडिया पे देख लेते हैं जो भी ऐसी पिक्चर्स आती हैं। आप ज़रा उस खौफ का अंदाज़ा करें कि वो किस तरह की लहरें, इतनी बड़ी पहाड़ जितनी ऊंची लहरें, और अंधेरा, और अपनी आंखों के सामने लोगों को मरते देख रहे हैं, डूबते देख रहे हैं। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने मोमिन को बचा लेते हैं। यही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं, और आगे भी किससे आएंगे। इस सूरह में आपने एक काम करना है कि जितने कौमों के नाम है ना, अपने एक पेपर पे अपनी कौम का नाम लिख लेना है कि ये कौमें थी, उनके ऊपर जो नबी या रसूल आए थे उनका नाम लिख के, और उनके ऊपर अजाब किस तरह के आए थे वो लिख लेना आप। तो आप लोगों के लिए फिर बहुत आसानी हो जाएगी, क्योंकि इसमें सारों के किस्से आ जाएंगे। तो इसके अलावा फिर आप लोगों को ये एक ताकत मिलेगी, एक खुशी मिलेगी कि इतने सख्त अजाब में भी अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने बंदों को कैसे बचा के ले जाते हैं।
تو بہت پیاری آیات ہیں. اچھا جی، اب ایک طرف تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مومن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیسے بچا لیا اس عذاب سے. ان کو کوئی فرق نہیں پڑا. قیامت سے پہلے بھی ایک ہوا چلے گی اور اس ہوا میں جتنے مومن ہیں وہ سارے فوت ہو جائیں گے، اور پھر قیامت جو ہے وہ باقی جو لوگ ہیں ان کے اوپر آئے گی. ہم نے پڑھا ہے نا، یہ بھی تو حدیث میں ہے. مومن بس مومن بننا ہے. وہ ہوتا ہے نا کہ ایک زور لگا دینا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بس ہمارے عمل کو قبول کر لے کسی طرح سے. اب دوسری طرف آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ لوگ جو اس قوم کے مالا تھے، مالا کون، سردار تھے، وہاں پہ انہوں نے جو، کیونکہ بڑے لوگ تھے، وہ مذاق اڑاتے تھے. 950 سال حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کی باتیں بتائیں، اللہ کے پیغام بتائے، تبلیغ کی، لیکن مانا کتنے لوگوں نے؟ 80 لوگ بھی، کئی 70 سے 80 لوگوں کے درمیان لوگ آتے ہیں کہ جنہوں نے نوح علیہ السلام کی بات مانی تھی. تو اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ آج یہ جو مالا تھے اس قوم کے سردار تھے. تو آج ہم اپنے آپ کو اس پوائنٹ پہ آ کے بھی دیکھیں ذرا کہ مومن کی تو بات ہو گئی نا، کہ یہ لوگ جو تھے انہوں نے جب ایسرا کیا تھا، مذاق اڑایا تھا، نوح علیہ السلام کی بات کو نہیں مانا تھا. تو آج آپ دیکھیں ہمارے پوری دنیا میں 58 کنٹریز جو ہے وہ مسلمان ہیں. 58 کنٹریز مسلمان ہیں. اور اس کے علاوہ جو مجھے حیرت ہوئی تھی، میں اس میں دیکھ رہی تھی کہ کس طرح سے کہ 2.5 ارب مسلمان ہیں، ابھی تو اس سے بھی زیادہ ہو گئے ہوں گے. پھر بھی ہم کیوں پس رہے ہیں؟ پھر بھی مسلمانوں کی یہ حالت کیوں ہے؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو وعدہ کیا ہے کہ اگر تم اسلام لاتے ہو، تم مومن بنتے ہو، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں دنیا میں بھی کامیابیاں دیں گے اور آخرت میں بھی کامیابیاں دیں گے. تو پھر آج 58 کنٹریز مسلمان اور 2.5 لاکھ سے زیادہ مسلمان، تو پھر ہم کہاں پہ کھڑے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے پرابلم کہاں پہ ہے؟ آپ اب غور کریں، کیونکہ یہ والی ساری چیزیں نا ہم اپنی ذات پہ رکھیں گے، ہم نے کسی اور کو نہیں دیکھنا. ہم دیکھیں گے کہ دیکھیں ہم نماز بھی پڑھ لیتے ہیں، روزہ بھی رکھ لیں گے، تہجد بھی پڑھ لیں گے، پھر عمرے پہ بھی چلے جاتے ہیں، حج بھی کر آتے ہیں، سارا کچھ کر آتے ہیں. لیکن اس کے بعد جب ہم اپنی پریکٹیکل زندگی میں آتے ہیں تو پھر ہمارا کیا حال ہوتا ہے کہ ہم سود لیتے وقت بھی ہم پھر کہتے ہیں ہم کیا کریں، سود کے بغیر تو گزارا نہیں ہے نا ایسی بات. اپنے ارد گرد ساروں کو دیکھیں، رشوت لیتے وقت ہم کہتے ہیں، یا دیتے وقت ہم کہتے ہیں کہ جی اب یہ تو کام ہی نہیں ہو سکتا تو ہم رشوت نہ دیں گے. تو اللہ کا حکم ہم سائڈ پہ کر دیتے ہیں اور ہم ان چیزوں کو وے آف لائف بنا لیتے ہیں. کہ جھوٹ بولنا، چغلی لگانا، ناپ تول میں کمی کرنا. آپ دیکھیں بازاروں میں جا کے کیا حال ہے. اب ہم باقی ملکوں میں تو نہیں بیٹھے ہوئے نا، میں تو یہاں پہ بیٹھی ہوں فار ایگزامپل، آپ پاکستان میں ہے یا انڈیا میں ہے یا جہاں پہ بھی ہے، اب دیکھیں تو صحیح کہ وہاں پہ ہمارا لائف سٹائل کیا ہو گیا ہے. تو پھر کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غصہ نہیں ہوگا کہ غیر تو غیر ہے، ان کو پاس انہوں نے تو فارم ہی نہیں نا فل کیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس جاب کے لیے. فارم تو ہم نے فل کیا ہے نا مسلمانوں نے کہ جاب چاہیے اللہ سبحانہ تعالیٰ. جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جاب دی تو ہم نے کیا کیا اس جاب کے ساتھ؟ اب دیکھیں یہ ساری چیزیں دیکھیں، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، جیسے ہم بات کرتے ہیں کہ نہیں جی برائی کو روکو، پھر ہم کہتے ہیں کہ کیسے روکیں جی اس طرح سے. پاکستان جیسے ہمارا ملک جو ہے وہ مسلمان ملک ہے نا. اب دیکھیں اگر آپ برائی کو، ہم کہتے ہیں نہیں ترقی کی راہ میں، ترقی میں ایسے نہیں ہوتا، اب تو دنیا کہاں سے کہاں چلی گئی ہے. اگر یہ والا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم لاگو کریں گے تو پھر تو ہم پتہ نہیں کتنے پیچھے رہ جائیں گے. یہ ساری سوچیں ہیں جو شیطان نے ہمیں اتنا پکا کر دیا ان کے لیے کہ پھر وہ بری بھی نہیں لگتی ہیں. کہ برائیاں جب آتی ہیں نا دنیا میں، برائی ایک دن میں نہیں آ جاتی ہے، برائی کو آتے آتے ایک ٹائم لگتا ہے. ہم پڑھیں گے ہم کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قوم عاد کے بارے میں کہ اتنی بڑی قوم تھی، لمبے لمبے لوگ ہوتے تھے، اور ترقی مطلب بڑے بڑے ستونوں والے گھر بناتے تھے، بڑے بڑے محلات بناتے تھے، اتنی ترقی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں کہ ایسی قوم پیدا ہی نہیں ہوئی ہے دنیا میں آج تک. ان کے اوپر عذاب آیا تھا نا.
अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हाना ताला से दुआ मांगने वाली बात है कि या अल्लाह हम तो मुसलमान हैं, हमने आपसे ये अहद किया था, हम अपना अहद रोज़ तोड़ देते हैं, रोज़ वादे करते हैं, रोज़ तोड़ देते हैं। बस अल्लाह सुब्हाना ताला हमें तौबा करने वाला भी बना दे। आमीन सुम आमीन। यही चीज़ बस मैं आपको यहाँ पे बताना चाह रही थी कि ये जो हमने पढ़ा कि वो जो माला थे नूह अलैहिस्सलाम के कौम में, वो उनका मजाक उड़ाते थे। तो आज हम अपने माला का देखें। मैं वो आपके साथ हदीस शेयर की थी ना, और आपको भी सबको आई एम श्योर वो इतनी प्यारी हदीस है, सबको आती होगी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि एक तेरी चाहत है और एक मेरी चाहत है। आप अपनी माला जो है ना, उनको पिक्चर करें ज़रा माइंड में, और आप ये वाली हदीस रखें, क्योंकि वो तो मेरे रब ने कहा ना। तो हमारे माला अपने आप को रब कब बना लेते हैं, अपने आप को अल्लाह के लेवल पे कब ले जाते हैं, तो अल्लाह का गज़ब नहीं आएगा कि एक तेरी चाहत है और एक मेरी चाहत है। अब देखिए वो जो माला है किसी भी लेवल पे आप देखें, अदलिया से लेके तो हर लेवल पे आप देखें, ऐसे नहीं लगता कि वो दंदना के कहते हैं कि एक तेरी चाहत है एक मेरी चाहत है। अवाम होगा वही जो मेरी चाहत है। अगर तुमने अपनी चाहत को हमारे ऑर्डर के ऊपर ना किया तो हम तुम्हें जेल में बंद कर देंगे, और अगर तो तुम्हें वो पूरी हदीस कुदसी जो है ना, आप उनके अंदर लिख के रखें और आप देखें कि कैसे वो अपने आप को खुदा बनाए बैठे हैं। फिर अल्लाह सुब्हाना ताला से रहम भी मांगते हैं, फिर हम कहते हैं हम मुसलमान भी हैं। तो अल्लाह सुब्हाना ताला हमारी सोच को इतना बुलंद कर दे कि हमें ये चीज़ों की समझ आए और हम इन चीज़ों से बच जाएं। आमीन सुम आमीन। अब आयत नंबर 39 में अल्लाह सुब्हाना ताला फरमाते हैं फसौफ तालमूना, तो अन करीब। देखिए सौफा जो होता है ना, वो बिल्कुल जैसे एक सा है, सा जो होता है ना वो बिल्कुल फौरन जो बात होती है उसके लिए आता है। तो सौफा आते हैं ज़रा थोड़ा सा अन करीब कहते हैं कि थोड़ी सी दूरी में। फसौफ तालमूना, तो अन करीब तुम जान लोगे, मैं याती ही अजाबुन युखज़ी ही, कि किसके ऊपर अजाब आता है जो उसको रुसवा कर देगा। आपने रुसवाई का अजाब देखा है? अपनी आंखों से हम देखते हैं। आप देखें कि अच्छा भला एक बंदे का नाम होता है जी, इतना बड़ा सियासतदान है या जिस भी लेवल पे दीन में, फॉर एग्जांपल अचानक कोई ऐसी उसकी वीडियो लीक हो जाती है या फिर उसके बारे में कोई ऐसी बात आती है तो युखज़ी ही, तो ऐसा जो ज़िल्लत का अजाब होता है वो उसके ऊपर आ जाता है। अल्लाह सुब्हाना ताला हमें आंखों से दिखाते हैं, हम फिर पता है क्या कहते हैं, अच्छा ये तो होता ही रहता है, अब ये जो ऐसे लोग हैं ना इनके साथ तो ऐसा होना ही है क्योंकि इनका तो लाइफस्टाइल ही ऐसा है। तो फिर हम अपनी आंखें बंद करके ना तो हम दूसरे कामों में लग जाते हैं। ये सारे के सारे सबक हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला हमें क्यों दिखा रहे हैं ये सारा कुछ, ताकि हम जानें ये बात को कि वो तो उनकी बात हम समझ रहे हैं ना, हमारी ज़िंदगियों में भी ऐसे हो सकता है। हम अपने घरों के अंदर एक बादशाही की तरह रहते हैं, हम बड़ी अपने घर में इज़्ज़त होती है बंदे की, और अचानक उस बंदे के साथ ऐसा हो जाता है कि ख़ानदान में रुसवा हो जाता है, ख़ानदान में रुसवा हो जाता है। ये अल्लाह, जब इंसान होता है ना कि अपने गुरूर में कि मुझे कोई कहेगा ऐसे, मेरा ऐसा है, अल्लाह सुब्हाना ताला वक्त देते हैं कि जो मैं आपको कौम आद की बात बता रही थी ना, सतूनों वाले, तो उनके ऊपर जब अजाब आया था वो अल्लाह की नाफरमानी कितने सालों, ऐसा नहीं था कि नाफरमानी की और यहाँ पे अजाब आ गया। अल्लाह सुब्हाना ताला मौके पे मौका देते हैं कि मेरा बंदा शायद मान जाए, शायद वो बदल जाए। लेकिन जब वो नहीं बदलते तो अल्लाह की तरफ से अजाब आता है। अल्लाह सुब्हाना ताला, कभी आप ये एक बात लिख लें कि ज़िंदगी में, कि अगर आपने ज़िंदगी में किसी को देखा है ना कि उसकी कोई बुराई खुल गई है या उसकी कोई ऐसी चीज़ है जो सबके सामने आ गई, ये उसका पहला गुनाह कभी नहीं होगा। अल्लाह का वादा है, अल्लाह की कसम, अल्लाह सुब्हाना ताला अपने बंदे को रुसवा नहीं करता। पहली गलती माफ़ कर देते हैं अल्लाह सुब्हाना ताला, मौका देते हैं, दूसरी दफ़ा भी गलती माफ़ कर देते हैं, तीसरी दफ़ा अल्लाह सुब्हाना ताला उसको ज़ाहिर कर देते हैं।
अल्लाह अकबर। अल्लाह सुब्हानहू तआला बस रहम करे जी। और फिर भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ज़ाहिर कर देते हैं। मैं कहती हूँ उस वक़्त भी बंदे को एहसास हो जाए ना और वो तौबा कर ले, अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर माफ़ कर देते हैं। इज़्ज़तें देने वाला अल्लाह की ज़ात है, ज़िल्लतें भी वही देता है। अगर ज़िल्लत मिल गई और इंसान को एहसास हो गया ना तौबा का, वल्लाही अल्लाह सुब्हानहू तआला दिलों से लोगों के वो ज़िल्लत के ट्रेस जो होते हैं ना वो हटा देता है। इंसान को फिर वो मुकाम मिल जाएगा, क्योंकि अल्लाह का वादा है। बस हमें समझने की कोशिश करनी है कि हम अल्लाह को राज़ी करने वाले हो जाए ना, फिर अल्लाह पे छोड़ दें। तवक्कल अल्लाह, अल्लाह पे तवक्कल करना है। हस्बी अल्लाह, मेरे लिए मेरा अल्लाह काफ़ी है। मैं किस काम की, ना पैदा अपनी मर्जी से हुई थी, मेरी थोड़ी मर्जी थी कि मेरे माँ बाप ये होने चाहिए, मेरे बहन भाई ये होने चाहिए, मेरे रिश्तेदार ये होने चाहिए। अल्लाह की मर्जी थी ना। अल्लाह ने मुझे इस घर में पैदा किया तो बड़ी शुक्र है अल्लाह सुब्हानहू तआला का। माँ बाप ने शादी कर दी मेरे। अब तो खैर लव मैरिज होती है और वो उसका कोई मना भी नहीं है कि अगर आपको कोई पसंद आता है, लेकिन यूजुअली जो हमारे ज़माने में तो माँ बाप ही कर रहे होते थे ना, तो वो भी जहाँ पे भी रिश्ता होता है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वो नसीब में तो लिखा हुआ था ना, वो बंदा मिल गया। अब वहाँ पे जाके जो चीज़ देखे, सबसे बड़ा सब्र जो है ना वो हस्बैंड का वाइफ के साथ और वाइफ का हस्बैंड के साथ होता है। क्योंकि हमारी ज़िंदगी में जब एक ऐसा इंसान आ जाता है ना जो बिल्कुल डिफरेंट माहौल में, डिफरेंट घर में, एक इंसान दूसरे इंसान, एक बहन दूसरी बहन से फ़र्क है, एक भाई दूसरे भाई से फ़र्क है, तो ये तो बिल्कुल ही फ़र्क हो जाता है ना। यहाँ पे आके आपको एक औरत अपना घर जन्नत बना सकती है और एक आदमी अपनी बीवी की इज्जत करके, अपने घर में उसका एहतराम रख के, सारा कुछ करके उस घर को जन्नत बना देता है। तो ये चीज़ें जब हमें समझ आती हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दुनिया में जन्नतें दी हुई हैं, वल्लाही सिर्फ सब्र के साथ अगर हम सोचें ना इन बातों को। और मैं तो हमेशा हंसती हूँ बल्कि कि शादी के साथ ना आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम लिख के बेटी के ना हाथ में बंद करके पकड़ा दो कि बेटा हर थोड़ी देर के बाद ये पढ़ते रहना कोई भी बात, क्योंकि डिफरेंट लगते। और सेम हस्बैंड के साथ भी है, लेकिन कि अगर कोई भी बात हो ना फ़ौरन आउज़ु बिल्लाह पढ़ना, क्योंकि शैतान इतनी जल्दी हमला करता है कि फ़ौरन ये जवाब दो। अच्छा अब जवाब नहीं दे रही, अगर मैं तो बड़ी नाइव हूँ, मैं तो जवाब नहीं देती, तो शक्ल ऐसी बना देते हैं कि वो 10 जवाब जैसे ठा ठा लगने वाले होते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ मांगे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें सब्र और हमें हिकमत अता करे। ज़िंदगी बड़ी प्यारी होती है। आप बिलीव करें, जिस घर में मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ अच्छे से रहते हैं ना, वो घर जन्नत बन जाते हैं। दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू तआला वो टेस्ट करवा देते हैं। हाँ हाँ, बड़ी प्यारी बातें हैं जी। वो होता है कि जब ऐसी बात आती है ना तो बंदा उधर ही निकल जाता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की करम, अल्लाह सुब्हानहू तआला की रहमतें, अल्लाह सुब्हानहू तआला की बरकतें इतनी ज़्यादा है कि हम, वो कहते हैं ना, सजदे से सर ना उठाएं तो वो भी काफ़ी नहीं होगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था कि वो अनकरीब जान लग गए कि उनके ऊपर अजाब जो है ना ज़िल्लत का, वो कौन सा अजाब आएगा, और फिर वयहिल्लु अलैहि, और उतरेगा उस पर अजाबुन मुकीम, दायमी अजाब। अब यहाँ पे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान पाक में जो फ़िरौन के बारे में फरमाया था ना कि वो पानी में डूब गए, गरक कर दिए गए और आग में दाखिल कर दिए गए। अब क़यामत तो नहीं अभी आई है, तो ये क्या हुआ था? ये वो वक्त होता है जिसको हम कहते हैं ना कि ये बरज़ख का टाइम होता है। और कब्र में, क्योंकि हमने तो पढ़ा है ना कि कब्र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो बता दिया था कि द मोमेंट हम कब्र में जाते हैं तो बेसिकली हम जन्नत की खिड़की या दोज़ख की खिड़की तो खुल जाती है, पता तो लग ही जाता है ना। तो उधर से ही वो टाइम शुरू हो जाता है जब इंसान का इम्तिहान, बेसिकली एक छोटा इम्तिहान जो होता है ना, वो वहाँ से पता चल जाता है। सारे स्टेजेस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिए थे। और आखिरत का अजाब तो दायमी अजाब है, दुनिया का तो फिर ख़त्म हो जाता है कि कितना भी आप देखिए, बाज़ लोगों पे तो अल्लाह अकबर इतना लंबा टाइम ऐसा गुजरता है कि फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ मांगे। मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने खुद कुरान पाक में फरमाया कि मुझे क्या पड़ी है कि मैं तुम लोगों को अजाब में डालूँ, तुम लोगों को इम्तिहान में, मुश्किलों में डालूँ।
لوگوں تمہارے اپنے اعمال ہی ایسے ہیں جو تمہیں مشکلوں میں ڈال دیتے ہیں. تو پھر جب یہ چیز ہمارے اندر اترتی ہے نا تو واللہ پھر اپنے عمل کے اوپر پہرے بٹھا لیے جاتے ہیں. ہماری سوچ، ہماری عقل، ہمارا آنکھ، ہماری ایک ایک حرکت ہماری عمل پہ پہرا بٹھانے والی ہو جاتی ہے. پھر ہمیں یہ یقین ہو جاتا ہے اس بات کا کہ اگر میرے ساتھ کچھ ایسی چیز ہو رہی ہے تو شاید میرا اپنا ہی، شاید نہیں مطلب پھر میں یہ چیز مانتے نہیں ہے نا ہم، تو اس لیے دیکھیں پھر بھی منہ سے وہی نکل رہا ہے کہ میری اپنی اعمال ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ تو مجھ سے اتنی محبت کرتے ہیں، مجھے کیوں اس طرح سے ڈالیں گے؟ ہاں امتحان زندگی میں آئیں گے، لیکن وہ بھی یاد کیجئے گا سورۃ البقرہ کی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بِشَیْءٍ کا لفظ استعمال کیا ہے کہ کچھ صحت کا کچھ حصہ لے کے، اور امتحان جو ہوتا ہے نا وہ ختم ہو جاتا ہے. امتحان ختم ہو جاتا ہے. ایک امتحان میں تھے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے امتحان دیکھا، ہم نے صبر کیا، شکر کیا، اگلی سیڑھی پہ چلے گئے. لیکن جو اپنی غلطیوں کی وجہ سے جو ہمارے پر مشکلیں آتی ہیں نا کئی دفعہ وہ کٹتی نہیں ہیں، وہ اس لیول پہ ہمیں ڈپریشن میں پھر لے جاتی ہیں. اور یہ چیزیں پتہ ہے ایسی تکلیف دیتی ہیں. کئی دفعہ ہمیں لگتا ہے کہ ہائے کیا مطلب ہے میرے ساتھ ایسے ہو رہا ہے تو کیا مطلب، کسی کو کچھ نہیں، اپنی ذات سے باتیں کیا کرے. واللہ یہ جیسے پیاز کا ایک ایک پتر کھلتا ہے نا، اسی طرح سے آپ کا نفس جو ہے نا وہ ٹیم ہونا شروع ہو جاتا ہے. وہ آپ کو بتانا، پہلے تو نفس ہی تو ساری خرابیاں کرتا ہے نا، پھر یہی آپ کو بتانا شروع ہو جائے گا کہ ہاں یہاں پہ غلطی ہوئی، یہاں پہ غلطی ہوئی. اب کیا کرے، غلطی ہو گئی، استغفار کر لو اور دل سے استغفار کر لو. ہائے اچھا یہ تو بڑا آسان طریقہ ہے. استغفار کر کے اچھا جم جائیں گے تو اب اللہ سبحانہ تعالیٰ تو معاف کر دے گے، نہیں پتا تھا پہلے. اور ہوتا ہے ایسے. کئی دفعہ آپ دیکھیں کسی کو اس لیے کہتے ہیں کہ بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں نا کہ وہ ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ جو غلط کام اگر کر رہے ہیں، اگر کوئی بتانے والا ہو، یہ بھی اللہ کا کرم ہوتا ہے. ایک بچی تھی، اس کی کچھ پکچرز تھیں جس میں اس نے کپڑے ایسے پہنے ہوئے تھے جو بالکل نازیبا قسم کے کپڑے تھے. تو میں کیونکہ میں اس کو جانتی تھی تو میں نے اس کو بڑا سوچا، میں نے کہا میں کیا کروں. میں اس لیے آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ آپ لوگوں میں سے اکثر لوگوں کے ساتھ یہ ہوتا ہے جب وہ بڑے ہو جاتے ہیں نا. جیسے ہم لوگ تو ہمارے ہر ایک بچہ ہمیں اپنے بچوں کی طرح لگتا ہے، اور پھر جب یہ درد ہو جاتا ہے کہ ہم کسی طرح سے ان کو برائی سے بچا لیں تو پھر تو ہر بچے کی طرف آنکھ اٹھتی ہے کہ اس کو میں کیسے سمجھاؤں، اور پھر بڑی جگہ بے عزتی بھی کر کے واپس آ جاتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ بعض لوگوں کا نا وہ کہتے ہیں نا فطرت نیک ہوتی ہے. اب اس نے بڑے عجیب سے کپڑے پہنے ہوئے تھے، برے سے تھے. تو میں نے پھر رات کو اس کو میسج کیا، کل رات کو میں نے بڑے پیار سے میں نے کہا کہ بیٹا میں آپ کو کہہ رہی ہوں، میں اپنے بچوں کو بھی ایسے کہتی ہوں کیونکہ میں آپ کو اپنا بچہ سمجھ رہی ہوں. آپ اگر ایسے کرو گے، جو بھی میں نے ایک چھوٹا سا میسج، اس کو چھوٹا نہیں تھا ویسے، کافی 5 منٹ کا میسج تھا. تو میں نے اس کو ایک حدیث ساتھ رسول اللہ کا فرمان کہ انہوں نے یہ فرمایا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں، یہ ایسے ہے، تم اتنی پیاری ہو، اگر تم ایسے نہ کرو تو ایسے ایسے کر کے میں نے کیا. آپ بلیو کریں مجھے ڈر بھی تھا کہ آئی ڈونٹ نو وہ اس چیز کو کیسے لیتی ہے. لیکن پھر میں نے سوچا چلو میری تو حجت ختم ہو جائے گی نا قیامت کے دن کہ میں نے دیکھا تھا اور میں نے نہیں کہا. تو اس بچی نے مجھے اتنا پیارا میسج کیا کہ آنیسٹلی مجھے نہیں پتا تھا، میں نے کبھی اس طرح سے سوچا ہی نہیں تھا. میں بڑی قسمت والی ہوں کہ مجھے کوئی بتانے والا ہے، اور مجھے آپ نے بتایا، میں نے وہ ڈیلیٹ کر دی پکچرز، اور اب میں کبھی ایسے والی چیز نہیں کروں گی. تو ایک چھوٹی سی بات تھی کہ کہنا مشکل لگتا ہے، تو کئی دفعہ ہم کہہ دیتے ہیں نا تو کسی کو اثر بھی ہو جاتا ہے. اور واللہ یہ ہوگا کہ جس کا انر پاک ہوتا ہے نا، وہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ان کو پتہ نہیں ہوتا، وہ بس دنیا کی رٹ میں چلے جاتے ہیں کیونکہ ماں باپ نے بھی نہیں ایسے سچ بتایا ہوتا. لیکن کہیں سے بھی ان کو ایک اللہ کا پیغام ملتا ہے نا تو وہ فوراً سن لیتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری اولادوں کو اور ان کی ذریات کو، آنے والی اولادوں کو بھی ایسا ہی رکھے کہ کوئی ان کو نیکی کی تلقین کرے، بتائے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی زندگیوں میں ایسے لوگ لے آئے. سب سے بڑی بات ہے
جو ان کو دین کا اللہ کی پہچان کرنے والے ہوں. مانگا کرے دعا کہ یا اللہ بچوں کے رشتے ایسی جگہ پہ ہوں، ایسی فیملیز میں ہوں، ایسے بچوں سے یا ایسی بچیوں سے جو ان کو اللہ کے قریب کرنے والے ہوں. آمین ثم آمین. تو اب آئیے دیکھتے ہیں آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، کیونکہ یہ سبق اتنا پیارا تھا آنیسٹلی کہ ہر آیا مجھے یہ لگے کہ اتنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خوبصورتی سے ہمیں سمجھایا ہے، بس اس کی ڈیپتھ سمجھ آ جائے. کیونکہ ہر دفعہ اب دیکھیے یہی آیا نا، میں اگر نیکسٹ ٹائم آپ کو پڑھاؤں گی نا واللہ اس کا ایک اور ہی اینگل نکل آئے گا، اور وہ اس سے بھی پیارا اینگل ہوگا. اتنی ڈیپتھ ہوتی ہے کہ دل ہی نہیں چاہتا آگے جانے کو، کہ ایک ایک آیا کو لے کے بیٹھ جاؤ، سوچو. افلا یتدبرون، تم تدبر کیوں نہیں کرتے ہو؟ ام علی قلوبہم اقفالها، آئی تھنک کہ کیا تمہارے دلوں کو تالے لگ گئے ہیں. بڑی پیاری یہ بھی آیا ہے. کئی دفعہ ہوتا ہے نا کہ ہم ریگولر پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ساتھ ساتھ دعائیں بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو بتا بھی دیا تھا پھر بھی نہیں ہمیں سمجھ آ رہی ہے. تو اب اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 41 میں فرماتے ہیں کہ حتیٰ یہاں تک کہ اذا جاء، جب آ گیا، امرنا ہمارا حکم، وفارت تنور اور جوش مارا تنور نے، قلنا کہا. اچھا اب جوش مارا تنور نے، یہاں پہ بھی میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ یہ ایک نشانی تھی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو دی تھی، کہ جس وقت تنور کہتے ہیں نا جس میں روٹیاں آپ نے دیکھا ہوگا لگاتے ہیں، تو ایک تنور اس طرح کا ہوتا ہے. تو اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ یہ ایک نشانی ہوگی کہ اس میں سے پانی نکلنا شروع ہو جائے گا. تو جیسے ہی ایسے ہوا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وفارت تنور اور جوش مارا تنور نے، قل نحمل فیہا، تو کہا ہم نے سوار کر لے اس میں، من کل زوجین اثنین، کہ ہر نر اور مادہ کے جوڑے جوڑے، جیسے ہوتا ہے نا اس طرح سے ہر ایک کے جوڑے، جیسے جانور. کیونکہ دیکھیں جہاں پہ عذاب آتا ہے نا وہاں پہ جانور بھی ختم ہو جاتے ہیں نا، ہر چیز ختم ہو جاتی ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، کیونکہ اب جہاں پہ نوح علیہ السلام نے جانا تھا پوری دنیا پہ عذاب آ رہا تھا، تو وہاں پہ دوبارہ سے نسل شروع ہونی تھی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہر جوڑے میں سے دو، مطلب نر مادہ جو ہے وہ بھی اس میں سوار کر لو. وَأَهْلَكَ، اور اپنے گھر والوں کو بھی، إِلَّا مَنْ سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلِ، مگر سوائے اس کے جس کے بارے میں گزر چکی بات. اب یہ کیا بات تھی کہ اپنے گھر والوں کو اس میں سوار کر لو، مگر ان کو جن کے بارے میں پہلے بات گزر چکی، تو وہ کیا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آیت نمبر 37 آپ واپس جا کے دیکھیے، وہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت نوح کو کہا تھا وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا إِنَّهُمْ مُغْرَقُونَ، کہ مجھ سے نہ مخاطب ہونا ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے ظلم کیا. ظلم کیا تھا؟ شرک کیا نا، یہ غرق ہونے والے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ یاد کرا دیا واپس کہ دیکھو اس میں ان کو سوار کر دینا سوائے ان کے جن کی پہلے میں نے بات کر لی ہے. وَمَنْ آمَنَا، اور ان لوگوں کو بھی سوار کر لو جو تمہارے ساتھ ایمان لائے ہیں. وَمَا آمَنَا مَعَهُ، اور نہیں ایمان لائے اس کے ساتھ إِلَّا قَلِيلٌ، مگر تھوڑے ہی لوگ ایمان لائے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ گلہ آپ کو قرآن پاک میں بڑی دفعہ ملے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قلیل ما تشکرون، تھوڑے ہی ہیں جو شکر گزار ہیں. اللہ سے دعا مانگے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان تھوڑوں میں شامل کر دے. آمین ثم آمین. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں شکر ادا کرنے والا، ہمیں صبر کرنے والا بنا دے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا یہاں پہ کہ ان کو شامل کر لو، اور یہ بتا بھی دیا کہ یہ کیٹیگری میں کہ اس طرح سے جو جانور ہیں ان کے نر اور مادہ، اپنے گھر والوں کو، مگر جن کے بارے میں پہلے بتا دیا گیا ان کو نہیں شامل کرنا، اور جو تمہارے ساتھ ایمان لائے تھے ان کو بھی کشتی میں سوار کر لو. وَقَالَ ارْكَبُوا، اور کہا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہ سوار ہو جو فیہا، اس میں، کس میں؟ اس کشتی میں. اور پھر دعا کیا پڑھ کے سوار ہونے؟ بسم اللہ، کے ساتھ نام اللہ کے. اب دیکھیں نوح علیہ السلام کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی کلمہ دیا تھا. بسم اللہ اتنا پاورفل کلمہ ہے،
کوئی کام شروع کرنے سے پہلے، کھانے سے پینے سے پہلے، ہر چیز سے پہلے آپ نے دعائی کھانی ہے. آپ نے جو بھی چیز کھانی ہے نا، آپ نے کھانا کھانا ہے، آپ بسم اللہ پڑھ کے کھائیں گے تو وہ کھانا جو ہے وہ برکتوں والا ہو جائے گا، وہ رحمتوں والا ہو جائے گا، وہ کبھی آپ کو تکلیف نہیں دے گا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ یہ پڑھو بسم اللہ مرجیہا و مرساہا، کہ چلنا اس کا اور ٹھہرنا اس کا اللہ کے نام سے. ان ربی، بے شک میرا رب، لغفور الرحیم، بڑا بخشنے والا اور معاف کرنے والا ہے. اب دیکھیے بسم اللہ کے بارے میں ایک حدیث میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. ابن کثیر میں ہے کہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب یہ آیت بسم اللہ نازل ہوئی تھی تو بادل مشرق کی طرح سے چھٹ گئے، ہوائیں ساکن ہو گئیں، جانوروں نے کان لگا لیے، شیاطین پر آسمان سے شعلے گرنے لگے. پروردگار نے اپنی عزت اور جلال کی قسم کھا کر کہا کہ جس چیز پر میرا یہ نام، کون سا نام؟ بسم اللہ، جس چیز پر میرا یہ نام پڑھا جائے گا اس میں میں ضرور برکت شامل کر دوں گا. سبحان اللہ. تو اس لیے کئی دفعہ ہوتا ہے نا کہ جلدی میں کھا رہے ہیں یا ذہن میں کچھ اور کر رہے تھے، ذہن سے نکل گیا، بسم اللہ نہیں پڑھی، تو پھر آپ کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ اولو و آخرو. تو تب آخر میں بھی آپ پڑھ لو گے تو پھر بھی اسی طرح سے وہ ایکٹ کرے گی، مطلب وہ کھانا جو ہے آپ کے لیے امن والا کھانا بن جائے گا. ایک اور میں پڑھی تھی، روایت پڑھی تھی حضرت عمر کی، تو اس میں یہ تھا کہ حضرت عمر کو کیسر روم نے خط لکھا کہ ان کو سر میں بہت درد ہوتی تھی. تو انہوں نے ان کو خط لکھا تو حضرت عمر نے ان کو ایک ٹوپی بھیجی، تو کہ یہ تم ٹوپی پہن لینا. اچھا، اب وہ کیا کرتے تھے؟ جب وہ ٹوپی پہنتے تھے ان کی درد ٹھیک ہو جاتی تھی، جب اتارتے تھے تو ان کو پھر سے مطلب ٹائم کے ساتھ شروع ہو جاتی تھی. ان کو بڑا یہ ہوا کہ یہ کیا ہے آخر اس ٹوپی میں کھول کے دیکھوں. تو انہوں نے ٹوپی کو کھولا اور دیکھا تو اس کے اندر حضرت عمر نے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا تھا. تو یہ روایت میں آتا ہے کہ اس طرح سے اتنی اس کی برکت ہے. اب پھر دیکھیے حضرت ان کے بارے میں آتا ہے کہ حضرت طلحہ کے بارے میں تھا کہ میدان جنگ میں طلحہ جو رضی اللہ عنہ کی نا، ان کی انگلیاں جب کٹ گئی نا تو درد سے انہوں نے سی کی آواز نہیں نکالتے ویسے کی نا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طلحہ اگر تم بسم اللہ پڑھتے تو فرشتے تمہیں اپنے ہاتھوں سے اٹھا لیتے. اللہ اکبر، اتنا بڑا کلمہ ہے. ہمارے پاس بڑے بڑے خزانے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا. خالد بن ولید کو ایک دفعہ جو مجوسی تھے نا وہاں پہ، انہوں نے ان کو جیسے ہوتا نا کہ للکار دینا کہ دیکھو تم بڑا کہتے ہو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں بچا لیں گے، تو یہ ہے وہ ہے، تو ہمیں بتاؤ، مطلب ہمارے ساتھ کچھ ایسا کر کے دکھاؤ ہمیں کہ ہمارا یقین ہو جائے کہ یہ بات ٹھیک ہے. اور خالد بن ولید نے کیا کیا؟ زہر منگوایا اور زہر منگا کے بسم اللہ الرحمن الرحیم کہہ کے پی لیا، اور وہ پھر مطلب ان کو کچھ بھی نہیں ہوا. یہ ایک چیز تھی جو کہتے ہیں کہ کبھی ہسٹری میں یہ پہلے ایسا واقعہ آیا تھا، تو پھر وہ سارے ایمان بھی لے آئے تھے. لیکن آپ لوگ نہ کرنا کہیں ایسے کہ بسم اللہ کر کے کچھ کھا لیا پی لیا ایسے، تو یہ تو ان کا تو ایمان کا لیول فرق تھا. تو میں نے جب یہ واقعہ پڑھا تو میں نے سوچا کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ ان لوگوں کے ایمان دیکھیں، ان لوگوں کی توکل اللہ پہ دیکھیں کہ کس ذات کا تھا. تو دیکھیں یہ جو دعا ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں سکھائی تھی کہ جب یہ دعا پڑھ کے اب کسی بھی سمندری سفر پہ جائیں تو اگر یہ پڑھتے ہیں نا تو وہ پھر ڈوبتا نہیں ہے انسان، مطلب اس پہ یہ والا مشکل ٹائم نہیں آتا. بسم اللہ مرجیہا و مرساہا ان ربی لغفور الرحیم. اب یہاں پہ آپ دیکھیے کہ نوح علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ یہ دعا پڑھتے ہوئے کشتی پہ سوار ہو جانا، اور وہ وقت کو آپ امیجن کریں نا. میں نے آپ کو پہلے جیسے بتایا کہ کیسے لہریں تھیں، اور لہریں پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وَهِيَ تَجْرِي بِهِمْ، اور وہ چل رہی تھی ساتھ اس کے کس کے؟ اس کشتی کے ساتھ، فی موجن کالجبال، کہ ایسی موجیں جو پہاڑ جتنی بڑی تھی. مطلب اتنا خوفناک وہ وقت تھا. اور آپ ذرا امیجن کریں کہ نوح علیہ السلام جو ہے اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہ کشتی میں بیٹھے ہوئے،
राइट। और अल्लाह सुब्हानहू ताला से दुआ करें कि या पाक परवरदिगार हमारी ज़िंदगियों में कभी कोई मुश्किलें ऐसी आती हैं ना जो हमें लगता है पहाड़ जितनी मुश्किलें हैं ख़त्म ही नहीं होंगी। ये जूदी पहाड़ पे जब जाके लगी थी तो आपको पता है एक महीना ये कश्ती पानी में रही थी, और फिर 10 मुहर्रम को ये कहते हैं कि जूदी पहाड़ पे जाके ये रुकी थी अल्लाह के हुक्म से। हमारी ज़िंदगियों में भी या पाक परवरदिगार जब इतनी मुश्किलें आ जाएं कि हमें लगे कि सांस निकलना मुश्किल हो गया है, या अल्लाह जब हमें लगे कि मेरा कोई आसरा नहीं समझ आ रही है, और हम अल्लाह सुब्हानहू ताला से दुआ करते हैं, तो यकीन करें इस बात पे कि अल्लाह सुब्हानहू ताला ने फरमा दिया था कि जो अल्लाह के हुक्म से हमारी ज़िंदगियाँ चलती भी हैं, हमारी ज़िंदगियाँ रुकती भी हैं। अगर कहीं इतना बड़ा तूफ़ान आ गया तो रोकना भी उस साथ है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू ताला ने फरमा दिया वो माफ़ भी करने वाला है। गलतियाँ हो गई, गलती से अगर हमारी ज़िंदगी में वो तूफ़ान आ गए तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने आगे फरमा दिया वो माफ़ भी करने वाला है, बड़ा रहम करने वाला है। वो अपने बंदे को कभी रुसवा नहीं करता, ऐसे अपने बंदे को कभी तकलीफ़ इस तरह की नहीं देगा। अगर देखिए एक मोमिन की तकलीफ़ जो होती है ना उसमें भी सुकून होता है। हम देखते हैं ना कि हाय है फलां को देखो, उसको पास भी तो ऐसी चीज़ें हैं, लेकिन आप ये देखें कि वो ये तो एक आम रूल है ना, दुनिया में है आजमाइश आएगी, आजमाइश हर इंसान पे आएगी। मुसलमान है, काफिर है, अल्लाह को नहीं मानने वाला, मोमिन है, हर इंसान पे आजमाइश आएगी। लेकिन उस आजमाइश में अल्लाह का करम क्या होता है कि मोमिन चैन में रहता है। मोमिन उस आजमाइश को उस तरह से देखता है कि ये मेरे रब की तरफ से है, निकल जाएगी, थोड़ी देर की आजमाइश है, और वो उस फीलिंग को कि मेरे रब की तरफ से है तो मैंने सब्र करना है और अल्लाहुम्मा साबिरीन एंजॉय करता है। उसके पास वो ताकत उसकी ईमान की होती है। ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट जब आपको समझ आती है ना, यही रूहानियत है, यही अल्लाह का मिलना है, यही दीन है। अल्लाह अपने बंदे पे इतना फ़ख्र करते हैं कि देखिए शैतान ने जब कहा था ना कि मुझे मौका दे कि मैं आखिर तक क़यामत तक मुझे ज़िंदगी मतलब मौका दे, मैं तेरे बंदों को दाएं से बाएं से ऊपर से नीचे हर कहा था ना क्या आऊँगा, और मैं उनको उनकी जड़ें काट दूंगा। जड़ें क्या है? हमारी औलाद है ना, कि मैं सब कुछ उनका ख़त्म कर दूंगा, उनको ऐसा बहकाऊंगा कि वो ऐसे हो जाएंगे। और अल्लाह सुब्हानहू ताला ने क्या फरमाया था कि जा तू मरदूद है, तूने जो करना है कर, लेकिन तू मेरे मोमिन बंदों का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मैं बार बार ये कहती हूँ, हम अल्लाह का गुरूर हैं, हम अल्लाह सुब्हानहू ताला का गुरूर है। हम अपने नफ्स के साथ अगर जंग करेंगे, नफ्स तो दुनिया का है ना, हमारा जिस्म जो है वो मिट्टी का बना हुआ है, रूह तो अल्लाह सुब्हानहू ताला की तरफ से है। वो तड़पती है, वो हमें बार बार याद कराती है। हम उसको दुनिया की चीज़ों के पट्टी लगा लगा के ना सुला देते हैं कि नहीं सो जा, नहीं सो जा, और जिस्म अपना, अपनी ख्वाहिशात, अपनी दुनिया दुनिया दुनिया, उसको हम पाल पाल के इतना बड़ा कर देते हैं। अल्लाह अकबर। अब आगे देखिए आयत नंबर 42 में अल्लाह सुब्हानहू ताला फरमाते हैं वही तजरी बिहिम। ये मैंने आपको पढ़ के शायद सुना दी है कि वो मौज जो थी वो पहाड़ जैसी मौजों में कश्ती चल रही थी। वनादा, और पुकारा नूह निब्नुहु, नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को। अब देखिए नूह अलैहिस्सलाम के जो बेटे आते हैं ना, हाम, साम, और हाम थे एक बेटे का नाम, एक का साम था, एक याफत था, और एक केनान था, आई थिंक। हाँ, 4 बेटे थे। जो दुनिया चली थी ना बाद में, क्योंकि सारे लोग तो मर गए थे, फिर ये कुछ मोमिन थे जो रहे थे, तो कहते हैं कि उनमें से किसी की नस्ल नहीं चली थी। बेसिकली नूह अलैहिस्सलाम की जो बेटे थे ना, हाम, साम और याफत, इनसे अगली नस्लें चली थी। आप सोचें कि ये इतने नेक लोग, इनसे नस्लें चली, फिर खराबियाँ आ गई, फिर खराबियाँ आ जाती हैं। तो बड़े नसीब वाले वो लोग होते हैं जो बच जाते हैं, जो अल्लाह की राह में जम जाते हैं। थोड़े ही होते हैं, लेकिन आप असहाबे कहफ का पढ़ते हैं। मैं इसलिए पता है ये इतनी डिटेल में बता रही हूँ क्योंकि एक बात भी दिल में उतर जाती है ना, तो इंसान मोमिन के लेवल पे आ जाता है, इंसान को समझ आ जाती है अपनी ज़िंदगी की
कि देखिए साहब कहफ जो थे उनमें भी तो थोड़े लड़के थे ना जिनको समझ आई थी, तो वो जाके छुपे थे। अपना क्यों छुपे थे? अपना ईमान बचाने के लिए। आज हम कहते हैं ना कि हाय फितने का दौर, हाय फितने का दौर। तो फितने के दौर में अगर मुट्ठी भर लोग भी हम बच गए ना कि अल्लाह तेरी राह में चलने के लिए हम तैयार हो गए हैं, तो आप अपना मुकाम देखें, मैं अपना मुकाम देखूं कि मेरा रब हमें कबूल कर ले। इतनी बड़ी बात हो जाती है। मत ये सोचे कि हाय सारे बास बच्चियों का ना मुझे तरस भी आता है, क्योंकि उनको इतना अभी नहीं समझ आ रही होती, कुरान नई नया अभी सीख रही होती हैं, तो उनको ये रोना आता है कि हाय सारे तो ऐसे कर रहे हैं, मेरे हस्बैंड भी ऐसे करते हैं, फिर मैं मतलब क्या करूं, मैं तो अकेली हूं। तो अब ये वाली बातें मैं इसलिए वर्ड्स में बोलती हूँ कि देखिए असहाबे कहफ भी थोड़े से लोग थे, अल्लाह सुब्हाना ताला ने रहती दुनिया तक उनका जिक्र कुरान में कर दिया, और उनकी मंजिलें तो आप देखें फिर क्या होंगी। उनके साथ देखें जो जो नेक लोगों के साथ होते हैं ना, उनका मुकाम देखें कि वो कुत्ता था जो असहाबे कहफ का था, उसका मुकाम देखें क्योंकि वो नेक लोगों के साथ था। उसका जिक्र भी अल्लाह ने कुरान में कर दिया। नूह अलैहिस्सलाम के 950 साल के बाद अगर 800 लोग, 700 से 800 लोग थे ना, वो लोग थे, तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनको भी पार करा दिया। कितने लोग थे? हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के साथ कौन थी? सिर्फ उनकी बेटियां चली थी, राइट? सिर्फ बेटियां थी। बार बार अल्लाह सुब्हाना ताला हमें बता दें कि तुम क्यों फिक्र करते हो कि तुम्हारी बात नहीं कोई सुन रहा, या तुम थोड़े से हो, तुम अपने घर में ऑड हो गए हो, तुम्हारे घर में सारे दुनियादार बैठे हुए हैं और एक उठ के उसको अल्लाह की समझ आ रही है, तो तुम क्यों परेशान हो रहे हो? तुमसे पहले तो देखो अंबिया के साथ क्या हुआ था। कुछ ही लोग थे और उनके साथ अगर कुछ भी नहीं था। बाज अंबिया, रसूल अल्लाह ने बताया था ना कि बाज अंबिया ऐसे हैं जिनके साथ कोई भी एक भी बंदा नहीं था, इतने साल तबलीग करने के बाद। तो आप अपने घर में अगर अकेले हैं अल्लाह की राह में, तो कोई फिक्र की बात नहीं है, खुशियां मनाएं कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने आपको चुन लिया है, अल्लाह सुब्हाना ताला के रास्ते में भागने वाले हो गए। मोमिन को तो इतना स्ट्रांग होना चाहिए, उसकी शक्ल पे वो पावर होनी चाहिए, उसकी शक्ल पे वो एतमाद होना चाहिए। ऐसा नहीं कि हाय अब मैंने तो इस्लाम कबूल कर लिया, तो अब मैं क्या, मेरे तो घर वाले ऐसे कर रहे हैं, मुझे तो रुसवा जलीली कर देते हैं, मुझे तो सबके सामने ऐसे करते हैं। नहीं करने दिए उनको। आप ये वाली आयात जो है ना पल्ले से बांधना शुरू कर दें कि मेरे रब ने तो क्या, इस किस्से को तो मैं पढ़ी थी कि हाँ नूह अलैहिस्सलाम की कौम के साथ ये हुआ ये हुआ ये हुआ, मैंने लिख लिया था, नोट्स बना लिए। नहीं, मेरा रब मुझे क्यों बता रहा है कि देखो तुम अकेली नहीं हो, तुम अगर मेरी राह में चली हो तो पहाड़ जितनी मुश्किलें, पहाड़ जितनी लहरें, पहाड़ जितने गम भी तुम्हारी जिंदगियों के आगे आ रहे हैं ना, मैं तुम्हें निकाल के ले जाऊंगा उसमें से, तुम्हें मैं ऐसे कभी नहीं छोड़ूंगा। अल्लाह जो अपने मोमिन के लिए ये कहते हैं कि मेरे मोमिन की शान, अल्लाह सुब्हाना ताला फरमाते हैं कि अगर तुम उसको दुख दोगे तो मैं उसके लिए लड़ने के लिए आ जाऊंगा। अल्लाह सुब्हाना ताला अपने मोमिन बंदे से इतनी मोहब्बत करते हैं, तो कैसे छोड़ेंगे मुझे और आपको? आप सोचिए कि जब हम अब ऐसा नहीं है कि हाय बड़ी शो मारे कि मैं मोमिन हूँ, हम ये नहीं कह रहे, हम तो कोशिश कर रहे हैं ना। मोमिन तो गुनाहगार लोग हैं, लेकिन है तो अपने रब के बंदे ना, है तो उसी के रास्ते में चलने वाले, है तो उसी के पास वक्त गुजारने वाले, है तो उसी के कलाम को समझने वाले ना। तो अल्लाह सुब्हाना ताला को कितना प्यार आता होगा कि हमें पैदा जब अल्लाह सुब्हाना ताला ने किया, और फिर अल्लाह सुब्हाना ताला फरमा दें कि मैं देख रहा हूँ तुम्हें, सारा वक्त अल्लाह सुब्हाना ताला हमें देख रहे हैं, तो हमारी क्या इन चीज़ों पे अल्लाह को प्यार नहीं आता होगा? हम कितने भी बड़े हो जाए, अल्लाह सुब्हाना ताला के तो बंदे हैं ना। नानियां बन जाओ, दादियां बन जाओ, कुछ भी हो जाए, चलना भी नहीं आ रहा, अब तो बूढ़े हो गए हैं, अब तो ये भी नहीं हो रहा, अब तो वो भूलना भी शुरू हो गया, दिमाग भी नहीं रहा, इसके बावजूद मैं अल्लाह की बंदी हूँ, मैं अल्लाह से मोहब्बत करती हूँ, मैं अल्लाह के रास्ते में भागने वाली हूँ, मैं अमल से मोहब्बत कर रही हूँ। मेरे अमल अल्लाह सुब्हाना ताला ऐसे कर दे तो अल्लाह सुब्हाना ताला करेंगे। अब यहाँ पे नूह अलैहिस्सलाम ने क्या पुकारा था अपने रब को? बनादा नूह निब्नुहु, कि पुकारा, सॉरी अपने बेटे को पुकारा था।
अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि नूह ने अपने बेटे को पुकारा, वकाना फी मअज़िलिन, और वो एक जगह पर खड़ा था। अब एक बाप की मोहब्बत देखें, ये किस्से की तरह ना लें, अपने आप को डालें उसमें कि आप वहाँ पे हैं, आपका बच्चा सामने खड़ा है और आपको 110% ये पता है पक्का कि यहाँ पे इस घर में फॉर एग्जाम्पल बच्चा है, अंदर खेल रहा है, इधर आग लगने वाली है और आग लग जाएगी 100%। अब आप बच्चे को कह रहे हो बेटा बाहर आ जाओ, बेटा बाहर आ जाओ, बेटा बाहर आ जाओ, और बेटा आगे से क्या कह रहा है, अल्लाह अकबर, वकाना फी मासिलिन, और वो एक अलग जगह में था। और क्या फरमाया, या बुनैया, ए मेरे बेटे, इरकब, सवार हो जा, माना, हमारे साथ, वला तकुम माल काफिरीन, देख तू काफिरों के साथ ना होना, इनकार करने वालों के साथ ना होना, क्योंकि इंसान उसी के साथ उठाया जाएगा जिसकी सोबत में वो होता है। दोस्तियाँ इतनी बड़ी चीज़ है। तो नूह अलैहिस्सलाम को कौला कहा उनके बेटे ने, साआवी, कि मैं अनकरीब मैं पना लूंगा, इला जबलिन, एक पहाड़ की तरह, यसिमुनी, तो वो मुझे बचा लेगा, मिनल माई, पानी से। अब बेटे ने कहा कि नहीं बाबा, मैं तो पहाड़ पे चढ़ जाऊंगा, इतने बड़े बड़े पहाड़ हैं तो मैं बच जाऊंगा। अब नूह को तो पता था, कौला, कहा किसने, नूह अलैहिस्सलाम ने, ला आसिमा, नहीं कोई बचाने वाला, अल यौम, आज के दिन, मिनल अमरी, हुक्म से, अल्लाह ही, अल्लाह के हुक्म से, आज कोई चीज़ किसी को नहीं बचाएगी, इल्ला मन रहिमा, सवाए उसके जिस पे अल्लाह रहम कर दे, वहाला बैनहुमा, और हायल हो गई दरमियान दोनों के, अल मौजा, मौज, फ़काना मिनल मुग़रकीन, और वो गरक होने वालों में से हो गया। अब नूह अलैहिस्सलाम अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं, अपने बच्चे को पुकार रहे हैं, बेटा आजा कश्ती पे, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था ना कि अपने अहल को भी कश्ती में बैठा लो। और कहते हैं कि नूह अलैहिस्सलाम का ये बेटा जो था ना, ये मुनाफिक था, क्योंकि बाप के सामने या माँ बाप के सामने आके, इनकी बीवी भी कौम के साथ थी, बाय द वे मैं आपको ये भी बता देती हूँ यहाँ पे। तो ये बेटा जो है ना, ये घर में आके बाप के सामने ये जाहिर करता था कि वो नेक है, वो मुसलमान है, लेकिन जब बाहर जाता था तो अपने दोस्तों के साथ वो उसी तरह की हरकतें करता था। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे क्या फरमा दिया कि नहीं, आगे आएगा, आप वो सेंटेंस देखिएगा तो आपको और रोना आएगा कि हम, क्योंकि ये वाला किस्सा ना हम माँ बाप बड़े अच्छे से समझते हैं कि अपनी औलाद को जब आप देखते हैं कि किसी जगह पे वो ख़त्म हो रहा है, वो उसके ऊपर कोई ऐसी चीज़ आ रही है कि इसको बहुत सख्त नुकसान देगी, तो क्या तड़प होती है माँ बाप की, वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के आप देखें। और यहाँ पे उन्होंने कहा इल्ला मन, अच्छा, इल्ला मन रहिमा, कि जिस पर सवाए उसके जो अल्लाह जिस पर रहम कर दे। रवायात में आता है कि अल्लाह उस दिन जिस दिन तूफ़ान नूह आया था, तो एक माँ ना अपने बच्चे को, वो उन मुश्रिक उसमें थी, काफरों में से थी, लेकिन वो अपने बच्चे को ना सीने से लगा के भागी, जैसे उसको लगा कि पानी आ गया, तो पहाड़ के ऊपर भागी, देखा कि पानी उधर तक आ गया तो और ऊपर चढ़ गई। कहते हैं कि वहाँ तक पानी आया तो चोटी पे पहाड़ की चढ़ गई। अब पानी जब वहां तक आया तो अपने हाथ जैसे ऐसे करके जोर से ऊपर, मतलब पूरे ऊपर करके बच्चे को उठाते हैं, तो उसने उधर उठा, मतलब बच्चे को उठा लिया, और फिर पानी की मौजें इतनी तेज थी कि वो माँ उसी में बह गई और बचा भी। तो कहते हैं कि अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किसी काफिर पे रहम करना होता ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उस दिन उस माँ पे रहम करता। अल्लाह अकबर। ये पता है, ये बातें बहुत बड़ी हैं। हमें लगता है ना बस ऐसे किस्से कहानियाँ पढ़ते हैं, आप देखें तो सही कि वो भी तो अल्लाह के बंदे थे ना, अल्लाह ने पैदा किए थे। माँ को आप देखें, एक माँ के पास उसकी औलाद हो जो एक बहुत बुरी हो, जो उसको मान ही नहीं रही है, वो किसी के सामने वो कहती है आई डोंट बिलीव, मतलब मैं इस माँ को अपनी माँ ही नहीं समझती हूँ, या फिर उसके साथ कोई अल्लाह ना करे, वो कहते हैं ना काबुरत कलिमतन तखरुजु मिन अफ़वाहिहिम, कि इतने बड़े बड़े इल्ज़ाम अपनी माँ बाप पे लगा दे। और एक तरफ वो बच्चे हैं जो नेक हैं, जो माँ बाप के फर्मा बरदार हैं, लेकिन है तो बच्चे ही ना, तड़प तो होती है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला देखिए किस ज़ात का जुल्म है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला का गज़ब इस तरह का आ जाए किसी इंसान पर, दुनिया में भी
اور آخرت میں تو ہوگا. تو بس اللہ سے دعا مانگے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر آپ رحم نہیں کریں گے تو ہم تو کہیں کے نہیں رہیں گے. بس ہماری غلطیاں معاف کر دیں. ہم انسان ہیں, غلطیاں بار بار ہو جاتی ہیں. یا اللہ تو اپنے رحم میں ہمیں شامل رکھنا. اب دیکھیے یہاں پہ اپنے بیٹے سے جب انہوں نے کہا کہ آج تجھے کوئی نہیں بچا سکتا سوائے اللہ کے, اگر وہ چاہے گا, اور پھر وہ موج آ گئی اور وہ ڈوب گیا. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے بعد اب کشتی چل رہی ہے, ذرا امیجن کریں, ابھی ٹائم کیا ہے 5 منٹ ہے, ٹھیک ہے. تو وکیلا اور کہہ دیا گیا یا اردو ابلائی کہ اے زمین نگل جا ما کی اپنا پانی, و یا سماؤ اور اے آسمان اقلاعی اور تھم جا. اچھا یہ 2 چیزیں تھی نا, آپ اس کو دیکھیں انڈر لائن کریں. میں یہ سوچ رہی تھی کہ دیکھیں اتنا پانی, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اب حکم کیا دے رہے ہیں زمین کو, اور اللہ حکم جب زمین کو دے رہے ہیں تو وہ کیسے سن رہی ہے. ہمیں تو لگتا ہے نا زمین پہ چھلانگے لگا رہے ہیں, بھاگ رہے ہیں, ادھر ادھر جا رہے ہیں. تو قیامت کے دن یہ زمین جو ہے نا یہ بھی بولے گی, یہ شہادت دے گی, یہ اچھی بھی شہادت دے گی اور بری بھی گواہی دے گی, اور یہ بتائے گی اللہ سبحانہ تعالیٰ کو کہ میرے اوپر کیا اچھا کام ہوا تھا اور کیا برا کام ہوا تھا. اب دیکھیے میں نے جب وہ میں آپ کو بعد میں بتاتی ہوں, تو یہ میں پڑھتے ہوئے نا میرے ذہن میں کیا آ رہا تھا کہ دیکھیں ہماری زندگیوں میں بھی جب ایسے طوفان آتے ہیں نا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگا کرے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنی مشکلیں ہیں کہ تو ہی حکم دے دے ان مشکلوں کو. جو پانی جو پہاڑ کی بلندیوں تک پانی جا رہا تھا, آسمان سے بھی پانی برس رہا تھا, زمین سے بھی پانی نکل رہا تھا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ایک کن فیکون, اللہ کا ایک حکم آ گیا, وہ سارے کا سارا پانی جو ہے زمین کو کہا تو نگل لے, آسمان کو کہا تو تھم جا. کتنا پیارا یہ لگتا ہے نا. کبھی آپ اس سینٹنس کو بار بار پڑھیے گا کہ میری رب نے حکم دیا, تھم گیا سارا کچھ. میری زندگی میں بھی یا پاک پروردگار کوئی بھی مشکل ہے آپ اس کو اسی طرح سے حکم دے دیں کہ وہ سب کچھ ختم ہو جائے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ غیدہ اور خشک کر دیا گیا الماء پانی کو, وقودی الامر اور فیصلہ کر دیا گیا. اللہ اکبر. واستوت علی الجودی اور جو جا ٹھہری جو کشتی تھی وہ جودی پہاڑ پر. اب یہاں پہ جو میں آپ کو یہ کہی تھی نا, میں بعد میں آپ کو بتاتی ہوں. دیکھیے زمین اور آسمان کی بات بڑی دفعہ ہم قرآن میں پڑھتے ہیں کہ ایسے ہوگا, زمین بولے گی, آسمان جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے بنایا ہے نا, یہ تو نعمتیں ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی. لیکن اتنا ڈر یہ لگتا ہے کہ یا اللہ یہ بھی گواہی دے گی کیا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو جلود کی بھی بات کی نا کہ قیامت کے دن یہ بھی گواہیاں دیں گی کہ یہ میرے بندے نے میرے ساتھ کیا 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 تھا. اللہ اکبر. سورۃ انشقاق میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, بڑی پیاری سورہ ہے, چھوٹی سی سورہ ہے, آپ ضرور بعد میں پڑھیے گا, آپ بہت انجوائے کریں گے. کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا السَّمَاءُ انشقت, جب زمین جو ہے نا وہ پھٹ جائے گی, وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ کہ وہ کان لگائے. اب زمین دیکھیں, زمین کان لگائے ہوئے ہے اپنے رب کے حکم کو سننے کے لیے, اور اس کو یہ حق بھی ہے کہ وہ ایسا کرے. کین یو امیجن جس وقت یہ زمین قیامت کے دن کا انتظار کر رہی ہے. ہماری اوقات دیکھیں, ہم انسان اتنے سمجھدار بن رہے ہیں, اور زمین دیکھیں کہ اللہ کے حکم کے لیے انتظار میں ہے کہ کس وقت اللہ حکم دے گا اور وہ پھٹ جائے گی. وَإِذَا الْأَرْضُ وہ آسمان پھٹ جائے گا. وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ اور زمین جو ہے وہ بچھا دی جائے گی. اب سوچیں پہاڑ, ہمارے گھر, ہماری ساری اتنی بڑے بڑے شاپنگ سینٹر, بڑی بڑی بلڈنگیں, سب ختم ہو جائے گا. مدت اور اس کو پھیلا دیا جائے گا. وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ اور زمین جو ہے نا وہ سارا تخلت خالی کر دے گی. جتنی چیزیں اس کے اندر, ہمارے جتنے مردے, سارے مرے ہوئے لوگ جو ہمارے, اللہ اکبر,
اور جتنا کچھ ہے زمین نا وہ سارا باہر نکال دے گی. وَأَلْقَتْ فِيهَا وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ, اور وہ جو سارا خالی کر دے گی, باہر انڈیل دے گی. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَآسِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ, اور وہ بھی کان لگائے ہوئے بیٹھی ہوئی ہے. اللہ اکبر. آسمان بھی تھا پہلے ہم نے پڑھا نا, اور زمین بھی, کہ اللہ کا حکم کب آتا ہے اور وہ یہ اللہ کے حکم کی تابع دار ہو جائے گی. اور اب یہاں پہ یہ سوچیں, ہمیں بھی تو حکم ملے ہیں نا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے. سورۃ البقرہ میں 1000 حکم ہے اللہ کا, پھر بھی ہم نہیں سنتے. پھر ہم کہتے ہیں کہ بس جو بھی ہے آپ سمجھتے ہیں, پھر بار بار وہی بات کہتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الانسان, اے انسان, انکا کادح الی ربک کدحا فملاقی, کہ تو دیکھیں ہر لمحہ ہماری کوشش ہوتی ہے نا, آگے جا رہے ہیں, مطلب ایک کوشش ہے, ایک طاقت لگتی ہے, ایک وقت لگ رہا ہے نا, تو انسان اپنے پوری کوشش کے ساتھ آگے آگے جا رہا ہے. کیوں جا رہا ہے؟ فملاقی, اللہ سے ملاقات کے دن کے لیے. تو یہ دن تو آنا ہی آنا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کتنے خوش ہوں گے ہم جب اللہ کے سامنے حاضر ہوں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں دیکھ کے کہ یہ میرا بندہ جو دنیا کی اتنی چھوٹی سی زندگی تھی, کتنے بڑے بڑے کام کر کے آیا ہے, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو انشاءاللہ لگیں گے. اب دیکھیں 1 گھنٹے سے ہم لوگ, میں بول رہی ہوں, آپ لوگ سن رہے ہیں, پھر آپ لوگ کلاسز بھی لیتے ہیں. میرے تمام اسٹوڈنٹ, میں صدقے جاؤں, میں آنیسٹلی میں کہتی ہوں کہ جب آپ لوگ نوٹس لکھتے ہیں, جب آپ لوگ کلاس میں اپنا سبق سناتے ہیں, گھروں میں بیٹھے چھوٹے چھوٹے بچے, بعض دفعہ پیچھے سے آوازیں آ رہی ہوتی ہیں, میں رینڈملی کلاسز میں جا کے چیک بھی کر رہی ہوتی ہوں. ٹیچرز اتنی محنت کرتے ہیں, نوٹس بناتے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں, ان سے سنتے ہیں. ہر کلاس میں بعض اسٹوڈنٹ ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ لوگوں کا قبول کرے. دیکھیں ایک کلاس ہوتی ہے, لائیو ہوتی ہے, اور باقی آپ کی دوسری کلاسز ہے, لیکن آپ کے 24 گھنٹے اس میں گزرتے ہیں. جب آپ اپنا سبق یاد کرتے ہیں, میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ جو حفظ ہے, اب دیکھو 2 آیات صرف ان کو مل رہی ہوتی ہیں, اور 2 آیات یاد کرتے ہوئے ہم کیا کرتے ہیں, سارا دن ہم یاد کرتے ہیں, کیونکہ چلتے پھرتے, برتن دھو رہے ہیں, کام کر رہے ہیں, کہیں بھی جا رہے ہیں گاڑی میں, تو وہ سبق سنانا ہوتا ہے نا, تو پھر ہوتا ہے کہ اچھا ہائے میں کہیں بھول تو نہیں گئی ہوں. اسی بہانے سارا وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کلام ہماری زبان پہ رہتا ہے, اور پھر ہم سناتے ہیں 2 آیات, پھر اگلی 2 آیات مل جاتی ہیں. تو آپ مومن کی شان تو دیکھیں نا, یہ اللہ کا کرم ہے, یہ اللہ کا اذن ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں یہ توفیق عطا کی کہ ہمارے ذہن میں یہ بات آ گئی کہ مجھے یہ کورس کرنا ہے. اب بلیو کریں, چھوٹے چھوٹے بچوں سے لے کے بڑی عمر تک کی عورتیں بھی ہیں. بلکہ مجھے ایک اسٹوڈنٹ پہ اتنا پیار آیا کہ ان کی کوئی اپنی ٹیچر سے کچھ مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی کسی بھی بات سے. تو اب وہ جب بات ہوئی, ان سے بات کی گئی, ٹیچر سے بات ہوئی کہ اچھا کیا پرابلم ہوئی ہے, کیا نہیں, بڑی عمر کی تھی, وہ بھول جاتی تھی چیزیں اکثر, اور ان کو دن رات کا بھی ایسے اتنا اندازہ نہیں تھا, کیونکہ شوق تھا ان کو, تو کہ وہ کس وقت کال کر رہی ہیں یا کیا کر رہی ہیں, تو تھوڑی سی مس انڈرسٹینڈنگ ہوگی. اب جب بات ان سے ہوئی نا, آپ بلیو کریں, وہ پتہ ہے کیوں رو رہی تھی, کہ مجھ سے غلطی ہو گئی, میں نے یہ ورڈز بول دیے یا اس طرح سے کہا, آپ مجھے کلاس سے تو نہیں نکالیں گی, دیکھیں آپ مجھے میرے قرآن سے تو جدا نہیں کر دیں گی, دیکھیں میں سیکھنا چاہتی ہوں, مجھے پلیز آپ میرے سے ایسا نہ ہو کہ آپ مجھے نکال دیں. تو ان کو بار بار یہ بتا رہے تھے کہ نہیں, آپ کو کوئی نہیں نکال سکتا, آپ کو تو اللہ نے بھیجا, آپ کو کیسے کوئی نکال سکتا ہے. آپ کی صرف ٹیچر چینج کر رہے ہیں تاکہ آپ اپنی خوشی سے اپنی ٹیچر کے ساتھ اپنی کلاس لیں. اور پھر ان کو ہم نے, جو ہماری ٹیچر ہے سبیہ, ان کے گروپ میں کر دیا تھا, کیونکہ ان کو بھی بڑا شوق ہے, وہ آرام سے دکھ درد بھی سنتی ہیں. میری خالہ بھی ہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے. مجھے بہت خوشی ہوتی ہے, میری سب سے چھوٹی خالہ ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو زندگی دے, بہت شوق سے پڑھاتی ہیں. اور پھر جو ایسے والے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں نا, جو ذرا مشکل والے ہوتے ہیں, وہ سارے ہم ان کو دے دیتے ہیں, خالہ چلے شاباش آپ پڑھائیں ان کو, آپ ان کو اسٹوریاں بھی سنیں, ساتھ ساتھ ان کو پڑھاتی رہے. تو بڑا کچھ اللہ سبحانہ تعالیٰ دکھاتے بھی ہیں اس دنیا میں.
اللہ سبحانہ تعالیٰ جی ہم سب کے لیے آسانیاں کرے، میرے تمام اسٹوڈنٹ کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ، تمام ٹیچرز کے لیے، تمام ایڈمنس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ بس اپنا کرم کر دے. بہت محنت سے کام کر رہی ہیں چھوٹی چھوٹی عمر میں. ابھی بلکہ میں دیکھوں گی کہ اگر لائیو ختم کرنے کے بعد میں آپ کی ملاقات ایک چھوٹی سی بچی سے کراؤں گی. مجھے اس کی صرف ایک وائس میسیج آیا تھا، تو میں نے ان کو میسیج ابھی کیا تھا کلاس سے پہلے کہ اف شی از ریڈی تو آئی کین اس کو میں آپ لوگوں سے ملاؤں کہ چھوٹے چھوٹے بچے جب اپنی ماں باپ کو دیکھتے ہیں نا دین پہ، تو ان کا پھر بات کرنے کا طریقہ کیسے بدلتا ہے اور کیسے بات کرتی ہیں. تو آئی ہوپ انشاءاللہ اگر اس ویک میں نہیں ہوا تو نیکسٹ ویک میں تو ضرور ملاؤں گی، لیکن میں ابھی لائیو کے بعد چیک کرتی ہوں کہ ان کا کیا میسیج آیا ہے. تو اجازت دیجئے پھر انشاءاللہ جی ایک ایک آیا. آنیسٹلی میں کہتی ہوں کہ قصہ تو حضرت نوح علیہ السلام کا تھا، لیکن جب اپنی زندگیوں پہ اپلائی کرتے ہیں تو اتنا اچھا لگتا ہے کہ یا پاک پروردگار ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس میں اتنے پیغامات ہیں میرے رب کے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جی ہمیں آسانیوں والا ہمارے ساتھ معاملہ رکھے. کہ ہم نے کہاں تک کر لیا آج؟ بنادى نوح ربه قال رب انی ابنی من اہلی. نہیں یہاں تک نہیں کیا تھا کہ وہ جودی پہاڑ پہ جب کشتی لگی تھی اور نوح نے پکارا تھا، ہے نا؟ یہاں تک ہی کیا نا، آیت نمبر 44 ہے نا. اب مجھے میسیج میں پلیز لکھ دیجیے گا، کیونکہ پھر اسی آیت کی ڈیٹیل میں اتنا چلے جاتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جی آسانیاں کرے. اجازت دیجئے انشاءاللہ اگلی دفعہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی ایک اور سبق کے ساتھ، ایک اور کچھ اور آیات کے ساتھ. اجازت دیجئے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. آمین آمین آمین. ہاں جی، قمر، ریحانہ، ٹھیک ہے جی، آمین. اچھا 44 تک کیا. تھینک یو ویری مچ، لو یو سو مچ فار دا سیک آف اللہ. تو 44 تک کیا. یا پھر میں لکھ لیتی ہوں نا ان کلاس، تو پھر مجھے یاد رہتا ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں میں تو آنیسٹلی کبھی دیکھتی ہوں نا کہ وہ میرے بعد میں کہتی ہوں کہ اگر مجھے کچھ ہو گیا، ایک تو میرے بچوں کو اردو نہیں پڑھنا آتا، اوپر سے میں نے اتنا گھچا مچا کر کے لکھا ہوتا ہے کہ خود ہی پڑھو کہ کیا لکھا ہے کیا نہیں، تو پتہ نہیں میرے بعد ان نوٹس کا کیا بنے گا. تو ٹھیک ہے جی، اب اجازت دیجئے آپ لوگوں کو. میں بعد میں آپ لوگوں کے سب کے کامنٹس پڑھ لوں گی انشاءاللہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی طرح سے ہمارا ساتھ اس دنیا میں اور آخرت میں سلامت رکھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو نور کے ممبروں پہ اٹھا دے. آمین ثم آمین. ریسنٹلی میں نے قرآن کلاسز کا آغاز کیا ان لوگوں کے لیے جنہوں نے بچپن سے ہی قرآن پاک کے کسی بھی ریزن سے قرآن نہیں پڑھا ہوا. اور آئی ریئلائز ون تھنگ کہ ان لوگوں کو نماز پڑھنی نہیں آتی ہے. مینس کہ نماز میں کیا پڑھنا ہے ان کو نہیں آتا. تو میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک حدیث شیئر کرنا چاہ رہی ہوں صدقہ جاریہ کے لیے، کہ آپ لوگوں کے بھی اراؤنڈ ایسے لوگ ہوں گے جن کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ نماز میں کیا پڑھنا ہے. بہت خوبصورت حدیث ہے، میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. نسائی کی حدیث ہے 925. عبداللہ بن ابی عوف رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص حاضر ہوتا ہے اور آ کے اس نے کہا کہ یا رسول اللہ کہ میں قرآن سے کچھ بھی یاد نہیں کر سکتا ہوں، لہٰذا آپ مجھے کچھ سکھا دیجئے جو میرے لیے کافی ہو جائے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کہو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ، جو ہم تیسرا کلمہ پڑھتے ہیں. اس شخص نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے خاص ہے، میرے لیے اس میں کیا ہے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ پڑھو اللہم ارحمنی وعافنی واہدنی ورزقنی. بہت خوبصورت دعا ہے، آپ لوگ بھی یاد کر لیجیے اور بہت آسان ہے. اس شخص نے اپنے ہاتھوں سے اشارہ کیا اور اپنے ہاتھ بلند کیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہاں تک اس آدمی کا تعلق ہے اس نے اپنے ہاتھ خیر سے بھر لیے. بہت خوبصورت دعا ہے، چھوٹی چھوٹی سی دعائیں ہیں، آپ لوگ یاد کر لیجیے.
اس حدیث کو صدقہ جاریہ سمجھ کے سب تک پہنچا دیجئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری کوششیں قبول کرے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.